बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम ख़बरों पर। आज की सबसे अहम ख़बर और इसी से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि आज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मौलवी अनवारुल हक ने सुप्रीम कोर्ट को वाज़े अल्फाज में, दो टोक अल्फाज में ये बता दिया है कि स्विस मुकदमात नहीं खोले जा सकते और न ही सदर जरदारी के ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं खोलने के लिए वो स्विट्ज़रलैंड हुकूमत को ख़त भेजे गए हैं। अदालत ने ख़त न भिजवाने पर चेयरमैन नैब और सेक्रेटरी कानून को 13 मई को तलब कर लिया है। आज NRO केस की समाअत करने वाले सुप्रीम कोर्ट के बेंच के रूबरू अटॉर्नी जनरल मौलवी अनवारुल हक पेश हुए और उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया, अपना बयान जमा करवाया, जिसमें उन्होंने कहा कि स्विस मुकदमात दोबारा नहीं खोले जा सकते। वाज़े अल्फाज में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को बता दिया है और हुकूमत की जानिब से उन्होंने ये बयान दिया है। उन्होंने ये भी कहा है कि सेक्रेटरी कानून की जानिब से जो स्विस हुकाम को ख़त लिखा जाना था वो ख़त भी नहीं लिखे गए, ये मुकदमात नहीं खोले जा सकते। इस पर सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने इंतहाई बरहमी का इजहार किया और एक मौके पर यह रिमार्क्स भी सामने आए कि जब ऐसा हो नहीं सकता था तो फिर अदालत को क्यों गुमराह किया गया। ये रिमार्क्स थे सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस तारिक परवेज़ के। क्या कार्रवाई हुई और इस समाअत के दौरान क्या कुछ हुआ, इस बारे में हम जानेंगे अपने जुडिशल कॉरेस्पॉन्डेंट मोहम्मद कामरान से। जी कामरान, बताइए इस केस का पस मंज़र और आज जो समाअत हुई है इस केस के दौरान उसमें क्या कार्रवाई हुई है। जी जावेद, आज ये सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी लार्जर बेंच था जिसकी सरबराही जस्टिस नासरुल मुल्क कर रहे थे और इसमें गुज़िश्ता हफ्ते भी 1 अप्रैल को इस केस की समाअत हुई थी NRO के फैसले पर अमल दरामद से मुताल्लिक, और हुकूमत को 1 हफ्ते का वक्त दिया गया था जो आज पूरा हुआ। और आज अटॉर्नी जनरल जो कि नए तैनात होने वाले अटॉर्नी जनरल है मौलवी अनवारुल हक, वो आज पहली दफ़ा अटॉर्नी जनरल की हैसियत से अदालत में पेश हुए हैं इसके, और उन्होंने एक रिपोर्ट पेश की वजारत कानून की जानिब से जिसमें हुकूमत ने यह वाज़े मौक़िफ़ अपनाया। उनका यह कहना था हुकूमत का कि जो खतूत नैब ने लिखे थे स्विस हुक्काम के लिए वो नहीं भेजे गए हैं, और उसकी वजह यह है कि हुकूमत की नज़र में ये मामला अब ख़त्म हो चुका है और कोई सरदरजादारी के खिलाफ कोई केस जो है बैरून मुल्क ज़ेर इल्तवा नहीं, इसलिए ऐसी किसी ख़तो किताबत की ज़रूरत जो है वो मौजूद नहीं कि किसी स्विस हुक्काम को या किसी और बैरून मुल्क अदालत में या हुक्काम को ख़त लिखा जाए और उसमें जो म्यूचुअल असिस्टेंस होती है, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस, उसकी दरख्वास्त दोबारा करने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये वाज़ेह मौक़िफ़ था, क्योंकि इससे पहले अभी तक हुकूमत उनका वो मौक़िफ़ था कि वो ना हाँ कर रही थी हुकूमत और ना ही ना कर रही थी, लेकिन आज का जो बयान है इससे उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह कह दिया है कि जी किसी खतो किताबत की जरूरत नहीं है। अदालत ने इस पर यह कहा है कि हमें बताया जाए कि सारी सूरत हाल का कौन जिम्मेदार है ताकि हम रिस्पॉन्सिबली फिक्स करें। और उसके बाद उनका यह कहना था कि हम आइंदा समाअत पर अगले हफ्ते यानी वफाकी सेक्रेटरी कानून को, जस्टिस रिटायर्ड आकिल मिर्जा को और चेयरमैन नबीद अहसन को बुलाकर पूछेंगे कि ऐसी सूरत हाल क्यों पैदा हुई है। तो यकीनी तौर पर जब आइंदा समाअत होगी तो उसमें ये दोनों हजरात जो हैं अपना मौक़िफ़ जब मुकम्मल तौर पर अदालत के सामने लाएंगे तो बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद कामरान, हमें आज जो अदालत की कार्रवाई हुई उस बारे में तफसील से आगाह कर रहे थे। कितनी पाबंद है हुकूमत कि वो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर अमल दरामद करे, सुप्रीम कोर्ट के 16 दिसंबर के फैसले पर, इसी पर हम बात करेंगे। और हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर, हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज़ वकील रहनुमा और माहिर कानून जनाब जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक साहब। ये जो अब आज जो समाअत हुई है और आज मौलवी अनवारुल हक ने साफ साफ बता दिया है सुप्रीम कोर्ट को कि ये केस नहीं खोले जा सकते, ये तो गोया वाज़े जवाब हो गया हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को। क्या कहेंगे आप इस पर? गुजारिश है, ये थोड़ी सी अजीबो गरीब सी सूरत हाल है इस सेंस में कि अगर आप 16 दिसंबर की जजमेंट को देख लें तो स्पेसिफिकली एक पैरा था इस हवाले से, क्योंकि कहा यह गया था शायद उसमें कि जिस वक्त ये सारी प्रोसीडिंग टर्मिनेट की गई थी तो उसकी जो बुनियाद बनाई गई थी वो NRO के वो कानून था। लेकिन जब NRO को जो है एब इनिशियो वाइट डिक्लेयर कर दिया
اور NRO کے مقدمے کو حکومت نے ڈیفینڈ بھی نہیں کیا کسی بھی پوائنٹ پر، تو الٹیمیٹلی وہاں پر ججمنٹ آ گئی اور خاص طور پر ایک پیرا اس حوالے سے لکھا گیا۔ لیکن اس کے بعد زیادہ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کے بعد ہمیشہ وزیر اعظم صاحب اور بھی کچھ لوگ جو ہے ہمیشہ یہ بات کہتے رہے کہ ہم اس کی پابندی کریں گے، لیٹر اسپرٹ پر اس پر عمل کیا جائے گا۔ لیکن آج لگتا یہ ہے کہ جو مولوی انوار الحق صاحب جو نئے اٹارنی جنرل صاحب آئے ہیں، انہوں نے جو ہے جو لکھا ہوا کاغذ جو جج صاحبان کو پیش کیا ہے، شاید اس میں انہوں نے ایک کلیئر سٹینڈ لے لیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے سیکرٹری لا کو اور چیئرمین نیب کو بلا لیا۔ اب سیکرٹری لا کی ریلیونسی کچھ اس قسم کی ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے جو ہے جو سابق اٹارنی جنرل ایک دفعہ پیش ہوئے تھے اور انہوں نے اپنی کو بے بسی کا اظہار کیا تھا، تو وزیر قانون کو فوری طور پر طلب کیا گیا تھا۔ یہ شاید 1 اپریل کی بات ہے، اور اس دن جو ہے عدالت نے ایک بڑا لمبا چوڑا آرڈر لکھا تھا اور ان کو کہا تھا کہ آپ اس کو ایگزامن کریں، اور جو اس سیکرٹری لا جو ہے انہوں نے یہ کمٹ کیا تھا کہ گو کہ مجھے ایک سیلڈ لفافے ملے ہیں فار آنورڈ ٹرانسمیشن ٹو یہ جو ہے سوئز، لیکن میں اس کو ایگزامن کروں گا اور دیکھوں گا، اور اس میں کافی سیریس باتیں لکھی ہوئی تھی، بڑی اوپن باتیں کی ہوئی تھی۔ تو اب بات یہ ہے کہ اب آج کی کارروائی سے تو یہ لگتا ہے کہ شاید وہ ارادہ نہیں رکھتے وہاں پر۔ اچھا، یہ طارق صاحب اس کا تو یہ مطلب ہوا کہ گویا جب وزیر اعظم صاحب یہ کہتے رہے، حکومت یہ کہتی رہی کہ ہم ہر صورت میں سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کریں گے، لیکن اب یہ جو اٹارنی جنرل بھی بیچ میں کافی تبدیل ہوئے، نئے اٹارنی جنرل صاحب آئے، ان کے اس بیان سے تو اب یہ لگ رہا ہے کہ حکومت جو کہہ رہی تھی بہرحال حکومت اس پر عمل نہیں کر رہی۔ یہ اس لیے دیکھیں نا، آپ نے اٹارنی جنرل صاحب کی بات کی تو آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی مرتبہ یہ ہوا تھا کہ اٹارنی جنرل صاحب نے اپنے طور پر لیٹر لکھ کر ایک بھجوا بھی دیا تھا لا سیکرٹری کو، کیونکہ اس سے پہلے ایک دفعہ آپ کو یاد ہے چیئرمین نیب کا لیٹر چلا بھی گیا تھا، لیکن بعد میں 1/4 کا جو آرڈر ہے اس میں یہ کہا گیا کہ یہ قانون کے تحت، آئین کے تحت پراپر پروسیجر نہیں ہے، یہ جو کچھ بھی ہونا ہے وہ لا ڈپارٹمنٹ کے ذریعہ نہیں، یعنی کہ حکومت کے۔ پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ یہ جو موجودہ اٹارنی جنرل آئے، ان کا 2 دن پہلے یا 3 دن پہلے اخباروں میں ہیڈ لائنز بھی لگی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ سپریم کورٹ جو مجھے حکم کرے گی وہ جو ہے میں اس کا پابند ہوں اور وہ میں کام کروں گا۔ لیکن اگلے دن شاید وزارت قانون سے یہ ایک خبر آئی تھی کہ جناب وزیر جو اٹارنی جنرل صاحب جو کچھ کریں گے وہ ہمارے ہی ذریعے کریں گے، انڈیپینڈنٹلی کوئی ایسی بات نہیں کر سکتے۔ تو اب یہ اس کی اصل بات جو ہے وہ جو نیکسٹ اگلے ہفتے جو پیشی ہوگی، جس میں اٹارنی جنرل صاحب کو، یہ لا سیکرٹری صاحب کو بلا لیا ہے، چیئرمین نیب کو بلا لیا۔ اب چیئرمین نیب کی تو ویسے کوئی زیادہ ریلیونسی نہیں ہے، اس لیے کہ چیئرمین نیب نے تو پہلے بھی ایک لیٹر لکھ دیا تھا سیکشن 21L کے تحت، لیکن یہ جو آخری آرڈر ہے اس میں یہ بات وضاحت سے کی گئی ہے کہ یہ کام جو ہے اٹارنی جنرل نے کرنا ہے، لیکن حکومت کے جو ذرائع ہیں جو جس میں فارن آفس بھی آ جاتا ہے، لا ڈپارٹمنٹ بھی آتا ہے، اس کے ذریعے ہونا ہے۔ تو اگلی پیشی پر آ کے اب جو لا سیکرٹری کو جو ہے کھل کر بات کا جواب دینا ہوگا، اور پھر یہ دیکھا جائے گا کہ اس دن جو ہے سپریم کورٹ جو ہے جو بھی سامنے ان کا استدلال آئے گا اس پر کیا کارروائی کرتی ہے۔ بہت بہت شکریہ جسٹس ریٹائرڈ طارق محمود ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ بہرحال حکومت کی جانب سے تو یہ کہا گیا تھا بارہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کیا جائے گا، لیکن اب عملی طور پر ایسا لگ رہا ہے کہ شاید ایسا نہیں ہو رہا، اور اگلی پیشی میں دیکھا جائے گا کہ کیا دونوں طرف سے استدلال سامنے آتے ہیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے کہ بھارتی عدالت نے اجمل قصاب کو سزائے موت سنا دی۔ کیا کہا جا رہا ہے بھارت میں، اور کیا قانونی تقاضے پورے کیے گئے، اس پر ہم گفتگو کریں گے، لیکن پہلے ایک کمرشل بریک۔